अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। मुतशाबिह अल्फाज के दूसरे पार्ट के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। पिछले पार्ट में सबक में आपको मैंने मुतशाबिह अल्फाज का इंट्रोडक्शन दिया था और बताया था कि मुतशाबिह अल्फाज क्या होते हैं, और फिर मैंने आपको चंद मुतशाबिह अल्फाज लिख के बताए थे कि वो आवाज़ उनकी एक जैसी होती है, ठीक है, बोलने में एक जैसे होते हैं मगर उनकी इमला फ़र्क होती है, वो लिखने में फ़र्क होते हैं, और इसके साथ साथ उनके मतलब उनके मीनिंग भी टोटली फ़र्क होते हैं। ठीक है, तो आज मैं चंद और मुतशाबिह अल्फाज आपको बताऊंगी ताकि आपको रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनको बोलने में पहचानने में आसानी हो। ठीक है, सबसे पहले मैं आपके सामने लिख रही हूँ नंबर 1। ये देखें अलम, ठीक है, और दूसरा एक और अलम। अब ये देखें बोलने में एक जैसा है, बिल्कुल समझ नहीं आ रही कौन सा लफ्ज़ कौन सा है, मगर देखें लिखने में फ़र्क है और लिखते ही हमें समझ आ जाती है कि कौन सा लफ्ज़ कौन सा है। लेकिन जो बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं तो वो उलट मीनिंग लिख जाते हैं। जैसे ये अलम, ये हो गया जी हमारा दुख, ठीक है, और ये दूसरा अलम है झंडा। तो बहुत से बच्चे क्या है, इस वाले अलम को झंडा लिख देते हैं, इस वाले अलम को दुख। तो यही आपने देखना है, इसी की पहचान करनी है, अलम। अब इसका जुमला क्या होगा, दूसरों के अलम में हमें दूसरों के अलम में शरीक होना चाहिए, शरीक होना चाहिए। तो ये देखें जुमले में इस्तेमाल किया, हमें समझ में आ गया और लिख के हमें पता चल गया कौन सा अलम है। अब दूसरा अलम देखें झंडा, तो क्या है, इसका बनाया जुमला क्या होगा, खुदा करे पाकिस्तान का अलम, पाकिस्तान का अलम हमेशा बुलंद रहे। ठीक है, खुदा करे पाकिस्तान का अलम हमेशा बुलंद रहे। ये देखिए लिखने से हमें पता चल गया कि ये वाला आलम कौन सा है और ये वाला आलम कौन सा है। लेकिन जिन बच्चों को इमला की पहचान नहीं होती तो वो उसको उलट लिख देते हैं। ठीक है, अब देखें दूसरा, ये देखिए इमारत, ठीक है, और ये वाला ये इमारत। अब देखें लिखने से पता चल गया कि ये कौन सा है, आइन, इमारत। ठीक है, ये क्या होता है, बिल्डिंग जिसे आप कहते हैं, इमारत। ठीक है, कोई भी मकान, स्कूल वगैरह कुछ भी हो जाए, ठीक है, मस्जिद वगैरह, इमारत। ठीक है, बिल्डिंग, कोई भी बिल्डिंग हो। ठीक है, मैंने आपको लिख के बता दिया ये है। और दूसरी इमारत क्या होता है, अमीरी, यानी वेल्थ, वेल्थ। ठीक है, तो अब ये देखें क्या है, इमारत, हमारे स्कूल की इमारत बहुत शानदार है। ठीक है, हमारे स्कूल की इमारत बहुत शानदार है, पता चल गया। ये देखें ये इमारत, ये अलम और ये अलम। ठीक है, हमारे स्कूल की इमारत बहुत शानदार है। अब दूसरा इमारत, आतिफ को अपनी इमारत पर बहुत गुरूर है। ठीक है, ये अब देखिए पता चल गया लिखने से। बेबाक, अब ये देखिए दो हैं बेबाक। ये देखिए एक तो मैं अगर मैं खाली बेबाक बोलूँ, बेबाक आपको समझ नहीं आएगा कौन सा है, लेकिन लिखने से पता चल रहा है। ये देखिए एक ये बेबाक है और एक ये बेबाक। मैं आपको अलग अलग करके भी लिख के बता रही हूँ और इकट्ठा भी। कैसे बेबाक है और इकट्ठा कैसे लिखते हैं, ये देखिए बेबाक ऐसे भी लिखते हैं। ठीक है, दोनों लिख के बता दिए। अब पहला बेबाक क्या है, नडर, यानी बहादुर, जो ना डरे, ना डरने वाला बेबाक। और ये दूसरा बेबाक क्या होता है, हिसाब साफ करना, हिसाब साफ करना। ठीक है,
یہی تو آپ کو لفظوں کی پہچان کر کے ان کے میننگ دیکھنے ہیں، ٹھیک ہے؟ ان کے میننگ آئیں گے تو پھر آپ اس کو صحیح جملوں میں استعمال کرو گے۔ چلیں جی، بے باک۔ بے باک سپاہی نے دشمن کو مار بھگایا، ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گئی؟ یعنی بہادر تھا، نڈر تھا، تو یہ بے باک آیا۔ اب دوسرا بے باک، میرے ابو جان نے یا میرے والد صاحب نے دکاندار کا حساب بے باک کر دیا، ٹھیک ہے؟ بے باک کر دیا، میں نے اس کا حساب برابر کر دیا، ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گئی؟ اب یہ دیکھیں، یہ بڑا آسان ہے، ہال اور ہال، لوگ اس میں بھی غلطی کر جاتے ہیں۔ ایک یہ ہال ہے اور ایک یہ ہال ہے، ٹھیک ہے؟ یہ والا ہال کیا ہے؟ بڑا کمرہ، یس۔ اور دوسرا کیا ہے؟ دوسرا ہال کیا ہے؟ حالت، حالت، ٹھیک ہے؟ بڑا سمپل ہے، دیکھیں لکھنے سے پتہ چلا نا۔ اگر خالی میں ہال اور ہال بولوں آپ کو سمجھ نہیں آئے گا۔ ہال، شادی ہال میں بہت کیا تھا؟ شادی ہال میں بہت بھیڑ تھی، ٹھیک ہے؟ بہت رش تھا۔ اور دوسرا حال سمپل، چھوٹے چھوٹے جملے میں نے کہا بنایا کریں۔ آپ کا کیا حال ہے؟ دیکھیں، ہاؤ آر یو، آپ کا کیا حال ہے، سمپل۔ اب بہت سے بچے جب لکھنے میں غلطی کرتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں، یہ والا جو حال ہے نا اس کو بڑا کمرہ لکھ دیتے ہیں، اور یہ والا اس کو حالت۔ آپ کا کیا حال ہے وہ یہ والا حال لکھ دیتے ہیں، اور یہ شادی ہال ہے وہ یہ والا ہال لکھ دیتے ہیں۔ تو یہی اسی کی تو آپ نے لکھ لکھ کے پریکٹس کرنی ہے اور پہچان کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ اب دوسرا دیکھیں، روزہ، ایک یہ روزہ ہے اور ایک یہ والا روزہ ہے، ٹھیک ہے؟ کیا پہچان ہے؟ زوات سے ہے روزہ، یہ کس سے کہتے ہیں؟ مقبرہ، ٹھیک ہے؟ یعنی جس میں جہاں قبر ہوتی ہے، مقبرہ۔ اور دوسرا روزہ آپ کو پتہ ہی، فاسٹنگ، جو ہم روزہ رکھتے ہیں اس کو ہم روزہ ہی لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ آپ کو پتہ ہی ہے روزہ کیا ہوتا ہے۔ چلیں اب اس کا روزہ کیا لکھیں گے؟ اس کا میرے والد صاحب نے روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی، ٹھیک ہے؟ میرے والد صاحب نے روزہ رسول پر حاضری دی، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے؟ اور دوسرا روزہ، میں نے روزہ افطار کیا، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں، اب ہمیں لکھ کے پتہ چلا نا کہ کون سا روزہ اور کون سا روزہ مقبرہ ہے اور کون سا روزہ فاسٹنگ ہے۔ تو بچوں، امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ متشابہ الفاظ کیا ہیں اور انہیں ہمیں کیسے سمجھ کے لکھنا ہے۔ آپ اس کی پریکٹس کریں گے لکھ کے، اور ان الفاظ کا فرق محسوس کریں گے، آپ اس کی املا کریں گے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ کون سا لفظ کون سا ہے، اور اس کے ساتھ اس کے میننگ یاد کریں گے۔ اس کی لکھ کے پریکٹس کریں اور پھر ان کو جملوں میں استعمال کریں، تو تبھی آپ کو ان متشابہ الفاظ کی کنفیوژن سے نجات ملے گی، اور آپ کو پتہ چلے گا کون سے لفظ کا کون سا مطلب ہے اور ان کی املا کیا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو ان کی صحیح املا کا علم ہونا چاہیے۔ تو بچوں، اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے لرن اردو ود زنین میں پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔